बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। नाज़रीन, रिज़्क़ हासिल करने के लिए लोग ज़ाहिर जहाँ मेहनत करते हैं वहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआएं भी मांगते हैं, वज़ाइफ भी करते हैं और हर किस्म की कोशिश करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको गैब से रिज़्क़ अता फ़रमाए। हम लोग वज़ाइफ और दुआएं इतनी ज़्यादा इसीलिए करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में ख़ुद फ़रमाया कि अगर तुम्हें किसी चीज़ की भी ज़रूरत हो तो मुझसे मांगा करो, दुआएं मांगा करो, तुम जो भी दुआएं मांगते हो वो मैं कबूल करता हूँ। तो नाज़रीन, जहाँ दुआएं मांगी जाती हैं वहाँ पर कुरान पाक की आयत का भी सहारा लिया जाता है। वो आयत जो कि रिज़्क़ लाने वाली हैं, यानी आयत से मुराद अल्लाह के अल्फाज हैं, अल्लाह का कलाम है। इस कलाम को जब आप दोहराते हैं जिनमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वादा फ़रमाया है रिज़्क़ का, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक की बरकत से, इन आयात की बरकत से, अपने अल्फाज की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त गैब से बेइंतहा रिज़्क़ अता फ़रमाता है। नाज़रीन, बहुत सारे रूहानी लोग हैं, इनमें पीर साहब भी बेशक आ जाते हैं या रूहानी उस्ताद भी होते हैं, इनमें कुछ मौलाना साहब भी होते हैं, मौलवी हज़रात भी होते हैं। वो एक नक्श लोगों के साथ शेयर करते हैं कि ये एक नक्श है इन पाक आयात का जो कि रिज़्क़ लाती हैं, छप्पर फाड़ के रिज़्क़ लाती हैं, बेशुमार रिज़्क़ लाती हैं। ऐसे लगता है कि इन आयात की बरकत से अगर ज़मीन के अंदर रिज़्क़ है तो वो बाहर आ जाता है, आसमान में रिज़्क़ है तो वो बरस पड़ता है, अगर कहीं भी रिज़्क़ छुपा है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस बंदे को अता फ़रमा देता है। नाज़रीन, ये नक्श ऐसे होते हैं कि इनकी बरकतें होती हैं। बहुत सारे जो वली अल्लाह होते हैं वो ऐसे नक्श बनाते आए हैं। बाज़ लोग इनको तावीज़ का नाम भी देते हैं कि ये तावीज़ हैं, लेकिन नाज़रीन, ये नक्शे पाक ये आज से तकरीबन 1000 साल से पहले से भी चलते आ रहे हैं और लोग इनको जो है वो बरक़ात के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। बाज़ लोग तो अपनी दीवार पर भी इनको नक्श करते हैं, बाज़ लोग इनको फ़ोल्ड करके अपने जेब में भी रखते हैं, और बाज़ वली अल्लाह, औलिया अल्लाह और कुछ ऐसे भी पीर साहब होते हैं, ऐसे भी रूहानी शख्सियात होती हैं जो कि ख़वातीन को भी देते हैं कि ये अपने पर्स में रखें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको बेइंतहा रिज़्क़ अता फ़रमाएगा। नाज़रीन, हम आपकी खिदमत में एक ऐसा नक्श पेश कर रहे हैं जो कि तकरीबन बताया जाता है कि 15 वली अल्लाह ने मिलकर ये नक्श बनाया और उन्होंने इसको ऐसे तरतीब दिया कि इनमें कुछ ऐसी आयात, कुछ ऐसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सफ़ाती नाम इस्तेमाल हुए हैं कि जो भी इनको रखेगा और इनको देखता रहेगा, उनको पढ़ता रहेगा, यकीन कीजिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस शख्स को बेइंतहा रिज़्क़ अता फ़रमाते हैं। मेरे जानने वालों में ये एक कुछ ऐसी ख़वातीन हैं जिनको जब ये नक्श मिले तो उन्होंने अपने पर्स में रखे और यकीन कीजिए कि उनके पर्स सोने, चांदी और रिज़्क़ से भर गए। मैं ख़ुद इन चीज़ों का गवाह हूँ, क्योंकि जब मैं गवाह हूँ तो मैं गवाही दे रहा हूँ, तो इसका मतलब ये है कि ये काम करते हैं, इनका असर भी होता है। आप अगर ख़वातीन ही अपने पर्स में रखें तो ज़्यादा बेहतर है, इसलिए कि मर्द हज़रात जो भी कमाते हैं आखिरकार घर पे आकर वो अपने माँ को देते हैं या अपनी बीवी को देते हैं, अगर बीवी नहीं बेटी को देते हैं। मतलब यह है कि वो ख़वातीन ही होती हैं जिन्होंने पैसे खर्च करने होते हैं, तो उनके पर्स में अगर ये नक्श रख दिया जाए तो यकीन करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंशाअल्लाह गैब की मदद से अता फ़रमाएगा उसके खामद को, उसके बाप को, उसके भाई को या उसके बेटे को, अगर बेटा काम कर रहा है। तो ये नक्श पाक अभी मैं आपको स्क्रीन पे दिखाऊंगा। आप कोशिश कीजिए कि इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद इसको प्रिंट करवा के, अगर प्रिंट नहीं भी करवा सकते तो अपने हाथ से एक कागज़ पर लिख कर इसको ऐसे फ़ोल्ड करें कि इसके 15 खाने हैं तो 15 फ़ोल्ड हो जाएं। जब आप फॉर एग्ज़ाम्पल 3 बाय 5 के खाने हैं तो पहले 3 को फ़ोल्ड कर लीजिए
اور پھر اس کے 15 خانے ہو جائیں تو ایک ایسے چھوٹی سی جو ہے وہ باکس سا بن جاتا ہے کپڑے کا، اگر آپ کپڑے پہ لکھ رہے ہیں یا کاغذ پہ لکھ رہے ہیں۔ تو ناظرین یہ نقش بڑا خاص ہے، اسے ذہن میں رکھ لیجیے گا۔ اس کی آیات اگر میں آپ کو بتاؤں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم سے یہ نقش شروع ہوتا ہے، اور اس کے بعد جو اوپر کی سب سے پہلی آیت ہے وہ ہے ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، کہ بے شک اللہ رب العزت، اس کا جو مفہوم بنتا ہے آیت کا کہ اللہ رب العزت بے شک جس کو بھی رزق عطا فرماتا ہے، جس کو چاہتا ہے، جتنا چاہتا ہے، وہ بغیر حساب کے یعنی بے انتہا رزق عطا فرماتا ہے، اور اس کے پاس رزق ہی رزق آ جاتا ہے۔ یہ اللہ کی مرضی ہوتی ہے۔ ایک یہ آیت استعمال ہوئی ہے، پھر اس کے بعد ایک اور آیت استعمال ہوئی ہے کہ اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز۔ اس کا بھی ایسی ہے کہ اللہ جو ہے وہ بہت نرم دل ہے، اور اللہ رب العزت اپنے بندے کو جتنا بھی رزق عطا فرماتا ہے، اور وہ بہت طاقت والا ہے، وہ عزیز ہے اور بہت ہی رحم کرنے والا، بہت مہربان ہے، اور وہ جسے چاہتا ہے اپنی مہربانی سے چھپڑ پھاڑ کر رزق عطا فرمانا شروع کر دیتا ہے، وہ جسے چاہتا ہے۔ ایک اور آیت بھی استعمال ہوئی ہے، اس میں لکھی گئی ہے ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، کہ بے شک اللہ رب العزت جو کہ وہی صرف رزق دینے والا ہے، اس کے علاوہ اور کوئی بھی رزق دینے والا نہیں ہے، اور وہ بے انتہا طاقتوں والا ہے۔ یعنی اس سے یہ بھی مراد ہے کہ اللہ رب العزت اتنی طاقتوں والا ہے، چاہے تو جہاں سے مرضی رزق پیدا کر کے آپ کو دے، جہاں سے مرضی ایک ذریعہ بنائے اور وہ آپ کو رزق مہیا کر دے۔ اور اس نقش میں جو اللہ رب العزت کے صفاتی نام استعمال ہوئے ہیں وہ یہ ہیں یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا مالک، یا رزاق، یا قادر، یا رزاق قل هو اللہ احد، پھر یا رزاق الحمدللہ، یا رزاق الحمدللہ، یا رزاق اللہ الصمد، اور یا رزاق۔ تو یہ نقش آپ چاہیں موبائل کی اسکرین پہ بھی رکھیں، اس کا پرنٹ آؤٹ لے کر آپ اپنے پرس میں بھی رکھیں۔ خواتین سے گزارش ہے، مرد حضرات چاہیں تو اپنے ویلٹ میں رکھ سکتے ہیں، کوئی فرق نہیں ہے۔ اور پھر دیکھیں اللہ رب العزت انشاءاللہ غیب کے خزانوں سے آپ کو کیسے بے انتہا رزق عطا فرمائے گا کہ آپ کی جھولیاں بھر جائیں گی۔ آپ بس یقین رکھیے، اور اس بات پہ یقین رکھیے کہ یہ نقش آیات ہیں، یہ نقش آیات ہے، یہ عام ایک کاغذ کا ٹکڑا نہیں رہا، اب یہ آیات ہے۔ اس کا ادب، اس کا احترام آپ پر بے انتہا طریقے سے لازم ہے۔ ٹھیک ہے ناظرین، اب انشاءاللہ باذن اللہ تعالیٰ ان آیات کو آپ نے دیکھتے بھی رہنا ہے، اپنے موبائل کی اسکرین میں بھی سیو کر کے دیکھتے رہنا ہے، ان کو پڑھتے بھی رہنا ہے، اس کے اثرات ہوتے رہیں گے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ 21 دنوں کے اندر اندر میرا رب چاہے گا تو آپ کو بے انتہا رزق عطا فرما دے گا۔ آپ کوشش کریں کہ روزانہ کی بنیاد پر اس نقش کو دیکھتے بھی رہیں، اس کے دیکھنے کی اثرات ہیں، رکھنے کے بھی اثرات ہیں۔ ٹھیک ہے ناظرین، اور ان آیات کو یاد کر لیجئے، دہراتے بھی رہیے۔ ٹھیک ہے جی، یہ بڑا خاص نقش ہے، بہت ادب اور احترام لازمی ہے۔ جب آپ ایک کاغذ پہ لکھ دیتے ہیں تو یہ قرآن کے حروف بن جاتے ہیں، اور قرآن پاک کی وہی ورق بن جاتا ہے جس پہ آیات لکھی ہوئی ہیں، کیونکہ یہ آیات ہی ہیں، یہ سب کچھ قرآن کریم میں سے ہے۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ آپ سب لوگوں کو بے انتہا رزق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔